गेम अभी भी ऑन है। आर्मी चीफ की तैनाती के मामले पर ना सिर्फ इम्पोर्टेड सरकार इस वक्त बौखलाहट का शिकार है बल्कि डरी भी हुई है, क्योंकि इमरान खान का पिंडी प्लान काम करता हुआ महसूस हो रहा है। सरप्राइज मिलने का सिलसिला भी शुरू हो चुका है और असल सरप्राइज तो पिंडी प्लान के तहत 26 तारीख को कप्तान ने देना है। जबकि आरिफ अलवी से इस वक्त इंपोर्टेड सरकार खौफजदा क्यों है, होने क्या जा रहा है और क्या इस वक्त ये मामला बन चुका है कि आरिफ अलवी इंपोर्टेड सरकार के खिलाफ लेकिन एस्टैब्लिशमेंट के साथ खड़े हो जाएंगे। बिलावल की स्टेटमेंट ने बहुत सी आईब्रोज को रेज करने पर मजबूर कर दिया है। उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है और पूरा मामला और पूरा खेल अब दिलचस्प मरहले में दाखिल हो चुका है और अपनी अपनी सीट बेल्ट तमाम पॉलिटिकल प्लेयर्स को अब बांध लेनी चाहिए, क्योंकि अब एक रोलर कोस्टर राइड का आगाज होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, इस वक्त जो पूरे का पूरा सिनेरियो है, इसमें ऑब्वियसली इमरान खान साहब रावलपिंडी में 26 तारीख को आमद का ऐलान कर चुके हैं। वो ये बात वाज़ेह कर चुके हैं कि ज़ख्म गहरे हैं, वो भरेंगे नहीं, लेकिन इससे ज़्यादा डिले हो नहीं सकता और 26 तारीख को वो ज़ख्मी टांग के साथ ही रावलपिंडी में आइंदा के लाए अमल का ऐलान करेंगे। इमरान खान साहब के पत्ते जो हैं वो बिल्कुल उन्होंने अपने सीने से लगाए हुए हैं और मेरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वो सीनियर लीडरशिप जो कि आप कह सकते हैं कि खान साहब के बाद जो टॉप के 3-4 लोग आते हैं उनसे भी बात हुई है और वो भी इस वक्त अनश्योर हैं। ऑफ द रिकॉर्ड भी उन्हें नहीं पता कि इमरान खान साहब क्या करने वाले हैं और इसीलिए एक जानिब तो मुक़्तदर हल्के तो वहीं दूसरी जानिब इम्पोर्टेड सरकार भी सर पकड़ कर बैठी है कि आखिर होने क्या जा रहा है। इस सब के अंदर इतलात ये भी है कि इमरान खान साहब को पेशकश की गई है कि इलेक्शंस का आपका मुतालबा मान लिया जाता है, बस तैनाती को कोई इशू ना बनाएं, तैनाती के मामले के अंदर कोई रोड़ा ना अटकाया जाए। और इतलात ये है कि ये पैगाम इमरान खान साहब को सदर मुमलिकत के थ्रू पहुंचाया गया है। अब यहाँ पर दो चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं। ये पैगाम था किसका, इस हवाले से चूंकि आरिफ अलवी साहब की लाहौर में ताकतवर तरीन जो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट की शख्सियत है उनसे मुलाकात हुई और इस मुलाकात की तस्दीक इमरान खान साहब ने खुद की कि लाहौर में वो चीफ से मिले हैं और अब इमरान खान साहब ने ये बात कही है कि आरिफ अलवी के थ्रू इमरान खान साहब को पैगाम दिया जा रहा है। तो ऑब्वियसली ये बात बड़ी वाज़ेह हो सकती है कि ये पैगाम आरिफ अलवी साहब किसका पहुंचा रहे हैं। मुझे मुख्तलिफ पैगाम और मुझे मुख्तलिफ ऑप्शंस दिए गए हैं, ये कहना है खान साहब का, लेकिन मैंने मना कर दिया है पहले इलेक्शन की डेट, पहले बाज़ाब्ता तौर पर इलेक्शंस और फिर कुछ और। अब यहाँ पर 26 नवंबर को फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान क्या करेंगे ये अभी तक किसी को नहीं पता। ऐसा पता फेंका इमरान खान साहब ने, एक जानिब वो कहते हैं कि मैं इस वक्त आर्मी चीफ की तैनाती से पीछे हट गया हूँ, अब मेरी पॉलिसी पीछे बैठो, आराम से टेक लगाओ और देखो, क्योंकि ये आपस में गुत्थम गुत्था हो चुके हैं। और बिलावल की स्टेटमेंट बड़ी इंपॉर्टेंट है, उसे तो एनालाइज हमने करना है। और इस सब के अंदर इमरान खान साहब ने ये बात कही है अभी 1-2 मुलाकातों के अंदर कुछ लोगों से कि मैं 26 तारीख को एक सरप्राइज़ देने जा रहा हूँ। और ये जो सरप्राइज़ का लफ्ज़ है, ज़ाहिर बात है सरप्राइज़ मिलना तो ऑलरेडी शुरू हो चुके जब खान साहब ने 26 की डेट दी। और इस सब के अंदर सब नज़रें ज़ाहिर बात है सदर पाकिस्तान के रोल पर हैं, वो समरी रोक सकते हैं नहीं रोक सकते। अब यहाँ पर एक चीज़ और बड़ी इंपॉर्टेंट और बड़ी दिलचस्प है, नून लीग जो है वो 2 बयानियों का शिकार है, वो मज़ीद तकसीम हो रही है। एक तरफ इमरान खान का दबाव और दूसरी जानिब मुश्किल फैसलों से 2 बयानियों का शिकार मुस्लिम लीग नवाज़ जो है वो मज़ीद तकसीम का शिकार हो चुकी है और मुस्लिम लीग नून को इस नहज पर पहुंचा दिया हुआ है कि अब पार्टी 2 बयानियों के बाइस मज़ीद तकसीम का शिकार नज़र आ रही है और पार्टी में अब इस बात पर गौर हो रहा है कि मुश्किल मुआशी हालात पर काबू और पार्टी की गिरती हुई साख को बचाया कैसे जाए। नवाज शरीफ एंटी एस्टैब्लिशमेंट और वोट को इज्जत दो के बयानिए की बहाली के हामी हैं और उनका कहना है कि हमारे इस बयानिए को अवाम में बहुत पजीराई मिली थी। दूसरी जानिब पार्टी में इस बहस के छिड़ने पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ जो कि एस्टैब्लिशमेंट से मफाहमत की पॉलिसी के हमेशा हामी रहे हैं, वो मज़ीद दबाव का शिकार हैं।
اور ذرائع کا کہنا ہے کہ نون لیگ کیا واپس ووٹ کو عزت دو کے بیانیے کی طرف جائے گی یا موجودہ مفاہمتی کردار کو جاری رکھے گی؟ آنے والے دنوں میں اس حوالے سے اہم ترین فیصلے بھی متوقع ہیں، اور روزانہ کی بنیاد پر نون لیگ کے اندرونی ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ زوم پر میٹنگز ہو رہی ہیں جس کی قیادت نواز شریف کر رہے ہیں، اور بڑے پیمانے پر اختلاف رائے بھی سامنے آ رہا ہے۔ آلدو آپ کو پتہ ہے کہ آرمی چیف کی تعیناتی پر ملاقاتوں کا مینڈیٹ نواز شریف نے اسحاق ڈار کو دے دیا، وزیر اعظم شہباز شریف سے وہ بھی لے لیا ہے، اور تحریک انصاف کے حقیقی آزادی لانگ مارچ کا آخری مرحلہ جو ہے وہ تو ظاہری بات ہے شروع ہے۔ عمران خان نے زمان پارک میں پارٹی رہنماؤں کا عام اجلاس بھی طلب کیا، جس میں شاہ محمود قریشی اور اسد عمر نے لانگ مارچ کے قافلوں کے حوالے سے عمران خان صاحب کو بریفنگ دی۔ میری کل بڑی تفصیلی ملاقات ہوئی شاہ محمود قریشی صاحب سے، اور انہوں نے آج لاہور ٹریول کرنا تھا عمران خان صاحب سے ملنے، اور وہ انہوں نے بتایا بھی اس وقت بھی، اور اس سب کے اندر تمام تر معاملات جو ہیں وہ ڈسکس ہوئے ہیں۔ اس اجلاس کے اندر بڑی امپورٹنٹ میٹنگ ہوئی ہے۔ اب یہاں پر بلاول کی جو صدر مملکت کو دھمکی ہے کہ اہم تعیناتی میں گڑبڑ کی کوشش کی تو نتائج بھگتنا ہوں گے، اور بلاول نے گزشتہ روز اسلام آباد میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے صدر مملکت عارف الوی کو واضح الفاظ میں دھمکی دیتے ہوئے کہا کہ صدر عارف الوی کے پاس موقع ہے، آخری موقع ہے، اگر انہوں نے عام تعیناتی میں گڑبڑ کرنے کی کوشش کی تو انہیں نتائج بھگتنا ہوں گے، اور انہوں نے کہا کہ اناپرست شخص کا مقصد عام تعیناتی کو متنازع بنانا ہے، اگر ایسا نہیں تو اسی ہفتے پنڈی پہنچنے کا مقصد کیا ہے؟ یعنی پنڈی میں عمران خان صاحب کے اسی ہفتے پہنچنے پر پریشان بھی ہے۔ عدم اعتماد کے وقت دی جانے والی فوری انتخابات یا مارشل لاء کی دھمکی اب پھر دی جا رہی ہے۔ عمران اور طاقتور کو کہہ دوں کہ یہ کھیل اب بند کرو، یعنی اب یہ پیغام کس کے لیے تھا؟ کیونکہ طاقتوروں کو بھی بلاول بھٹو صاحب جو ہیں وہ پیغام دے رہے ہیں کہ یہ کھیل بند کیا جائے۔ اب یہاں پر بہت سے لوگوں کا یہ بھی خیال ہے کہ گیم ابھی بھی آن ہے، اور اس سب کے اندر جو تعیناتی امپورٹڈ سرکار کرنا چاہتی ہے، غالباً جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا اوور آل موڈ ہے اس وقت، جو چیز انالائز کی جا رہی ہے شاید وہ نہیں ہے، اور اس سب کے اندر جو سوالات کھڑے ہو رہے ہیں وہ سوالات بڑے امپورٹنٹ ہیں، کیونکہ اس پورے سینیریو کو اگر ہم بڑے غور سے دیکھیں اور اسے ہم سمجھنے کی کوشش کریں، انالائز کرنے کی کوشش کریں، تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ کیونکہ صدر مملکت یہ کہہ چکے ہیں کہ میں تو وزیر اعظم کی سمری پر منوان عمل کروں گا، میں تو وزیر اعظم کی سمری میں کوئی گڑبڑ نہیں کرنے دوں گا کسی کو، میرا جو آئینی کردار ہے میں وہ ادا کروں گا۔ یہ بیان دینے کے باوجود بلاول کی پریس کانفرنس کا مقصد کیا تھا؟ اس کی وجہ سے بہت سے سوالات کھڑے ہو چکے ہیں۔ بہت سے لوگ اس وقت سوچ رہے ہیں کہ آخر اس کا مقصد کیا، اور مقصد غالباً یہی اس سے پھر سمجھ آ رہی ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ امپورٹڈ سرکار اور مقتدر یا طاقتور لوگ جو ہیں وہ آمنے سامنے آ جائیں، اور جب صدر مملکت کے پاس ان دونوں کے درمیان چوز کرنے کا موقع ہو تو وہ اس سب کے اندر انتخاب کریں کس کا؟ وہ انتخاب کریں ہو سکتا ہے مقتدر لوگوں کا، اور امپورٹڈ سرکار جو کام کرنے کے لیے آئی، جو کام یا پھر ایک کام روکنے کے لیے آئی نا، ایک شخص کی تعیناتی روکنے کے لیے آئی، تو اس سب کے اندر 100 پیاز اور 100 جوتے، یعنی نہ خدا ہی ملا نہ وصال صنم، نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے، اپنی سیاست ختم کر دی، اپنا پورا جو نیریٹو ہے بیانیے سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ پیپلز پارٹی کو دیکھ لیں، انہیں لگ رہا تھا کہ نون لیگ کو بھی ختم کر دیں گے، پی ٹی آئی کو بھی، وہ اپنا انہیں اپنی پڑ گئی ہوئی ہے، اور یہ سارا کے سارا ان کی بوکھلاہٹ اور ہڑبڑاہٹ کا ایک بڑا واضح بڑا کلیئر نشان ہے، اور یہ اس جانب بھی بڑا واضح اشارہ ہے کہ پنڈی پلان کام کر رہا ہے اور گیم ابھی بھی آن ہے۔ یہ یاد رکھیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔